इसी तरीके से मेरे नौजवान साथियों, ये बात याद रखो कि कल क़यामत के दिन जिन 5 सवालात के जवाबात हर बंदे को देना पड़ेंगे, उनमें से एक सवाल जवानी के मुताल्लिक होगा, जवानी के सिलसिले में होगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन ये सवाल करेगा कि मैंने तुमको जो जवानी दी थी, बताओ तुमने उस जवानी को किस चीज में खपाया, किस चीज में लगाया। अल्लाह रब्बुल आलमीन की इबादत बंदगी में, अल्लाह रब्बुल आलमीन की फरमाबरदारी में या नाफरमानी में सवाल होगा। मेरे भाइयों, कुर्बान जाओ प्यारे नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात गिरामी पर कि जिस नबी मोहतरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत के ऊपर रहमत और शफकत करते हुए, हमदर्दी जताते हुए कल क़यामत के दिन बंदे से अल्लाह रब्बुल आलमीन क्या सवालात करेंगे उसका पर्चा पहले ही आउट कर दिया। पहले उन सवालात को बता दिया कि कल क़यामत के दिन बंदे से क्या क्या सवालात किए जाएंगे। मेरे भाइयों, अगर कोई टीचर स्टूडेंट को एग्जाम से पहले पर्चा आउट कर दे, सवालात बता दे कौन कौन से सवाल आने वाले हैं, तो बच्चा बड़ा खुश हो जाएगा, स्टूडेंट बहुत खुश हो जाएगा और उस टीचर की, उस मास्टर की वो तारीफ करने लगेगा, गुण गाने लगेगा कि मास्टर साहब कितना हमदर्द है, कितना रहमत और शफकत वाला है कि एग्जाम में कौन कौन से सवालात आने वाले पहले ही बता दिया। मेरे भाइयों, प्यारे नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात गिरामी पर कुर्बान जाओ कि जिस नबी मोहतरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क़यामत के दिन हमसे कौन कौन से सवालात किए जाने वाले उसका पर्चा पहले ही आउट कर दिया, पहले ही बता दिया। बस हमको उसकी तैयारी करनी है और एग्जाम में पास हो जाना है। मेरे भाइयों, कल क़यामत के दिन 5 सवालात किए जाएंगे। आइए हदीस देख लेते हैं। यह हदीस जामे तिर्मिज़ी हदीस नंबर 2416 है। रावी हदीस हजरत अब्दुल्लाह इब्न मसऊद रज़ियल्लाहु अन्हु से रवायत बयान करते हैं कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ला तज़ूलु क़दमा इब्नि आदम यौमल क़ियामति मिन इंद रब्बी हत्ता युसअल अन खम्स। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते, 5 चीजों के मुतालिक, 5 चीजों के बारे में सवालात से पहले किसी भी बंदे के कदम अपने रब के सामने से टस से मसली नहीं हो पाएंगे, हिल ना सकेंगे, जब तक कि उनसे 5 सवालात ना कर लिए जाएं। अन उम्रिही फीमा फना, उसकी उम्र के मुतालिक सवाल किया जाएगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन ये सवाल करेगा, पूछेगा, ऐ मेरे बंदे बता, मैंने तुमको 60 साल, 70 साल, 80 साल, 100 साल उम्र दी थी, बताओ तुमने अपनी उम्र को कैसे गुजारी। मैंने तुमको 50 साल, 60 साल, 70 साल, 80 साल जिंदगी दी थी, बताओ तुमने अपनी जिंदगी को किस चीज में गुजारा। अल्लाह रब्बुल आलमीन की इबादत और बंदगी में गुजारा या फिर शैतान की परस्तिश में, ख्वाहिशात नफ्स की पैरवी में गुजारा, अल्लाह रब्बुल आलमीन की फरमाबरदारी में गुजारा या फिर अल्लाह रब्बुल आलमीन की नाफरमानी में गुजारा, किस चीज में गुजारा, सवाल होगा। ये ओपन क्वेश्चन, हर शख्स से सवालात किए जाएंगे, हर शख्स से सवाल किया जाएगा, कोई भी शख्स बच नहीं सकता है।
سب سے پہلا سوال ہوگا زندگی کے متعلق، بتاؤ میں نے تم کو اتنی لمبی زندگی دی تھی، تم نے اپنی زندگی کو کس چیز میں گزارا، کیسے گزارا؟ دوسرا سوال ہوگا وَعَنْ شَبَابِي فِيمَا أَبْلَىٰ، اللہ رب العالمین دوسرا سوال کرے گا، اے میرے بندے بتا میں نے تم کو جوانی دی تھی۔ میرے بھائیوں، جب ایک مرتبہ اللہ رب العالمین نے زندگی کے متعلق سوال کر لیا تو زندگی میں بچپنا، جوانی، بڑھاپا سب کچھ آ جاتا ہے، لیکن میرے بھائیوں جوانی کے متعلق الگ سے سوال ہوگا، جوانی کے تعلق سے الگ سے سوال کیا جائے گا۔ آخر کیوں؟ اس لیے کہ میرے بھائیوں جوانی کی عبادت اللہ رب العالمین کو بہت ہی زیادہ پسندیدہ ہے۔ جوانی میں کی گئی عبادت، نوجوانی میں کی گئی عبادتیں اللہ رب العالمین کیا بہت ہی زیادہ قدر و قیمت ہے، اللہ رب العالمین کیا بہت ہی زیادہ اہمیت ہے۔ اس لیے میرے بھائیوں جوانی کے بارے میں الگ سے سوال کیا جائے گا، اے میرے بندے بتا میں نے تم کو 20 سال سے لے کر کے 40 سال تک بھرپور جوانی دی تھی۔ میکسیمم ایک انسان کی جوانی 20 سے 25 سال تک کی ہوتی ہے، میں نے تم کو جوانی دی تھی، بتاؤ تم نے اپنی جوانی سے کس چیز میں کھپایا، کس چیز میں گزارا؟ کہیں ایسا تو نہیں کہ تم نے اپنی جوانی کو موبائل کے انٹرنیٹ پر غلط استعمال کر کے گزارا؟ کہیں ایسی بات تو نہیں کہ تم نے اپنی جوانی کو لڑکیوں کے ساتھ چیٹنگ کر کے اپنی جوانی کو گزارا؟ کہیں ایسی بات تو نہیں کہ تم نے اپنی جوانی کو زنا کے اڈوں میں گزارا؟ کہیں ایسی بات تو نہیں کہ تم نے اپنی جوانی کو شراب کے اڈے میں گزارا، شراب کو پیتے ہوئے گزارا؟ کہیں ایسی بات تو نہیں کہ تم نے اپنی جوانی کو نشاور چیزوں کا استعمال کر کے گزارا؟ تم نے اپنی جوانی کو رقص و سرور اور ناچنے اور گانے میں گزارا؟ میرے بھائیوں ہر شخص سے، ہر بندے سے اس کی جوانی کے بارے میں کل قیامت کے دن سوال کیا جائے گا، پوچھا جائے گا، بتاؤ میرے بندے میں نے تم کو جوانی دی تھی، 20 سے 25 سال تک بھرپور جوانی دی تھی، تم نے اپنی جوانی کو کس چیز میں لگایا، کس چیز میں کھپایا؟ آیا تم نے اپنی جوانی کو اللہ رب العالمین کی عبادت و بندگی میں صرف کیا، یا پھر خواہشات نفس کی پیروی میں آ کر کے اللہ رب العالمین کی نافرمانی کرتے ہوئے تم نے اپنی زندگی کو گزارا؟ کس چیز میں گزارا بتاؤ؟ یہ دوسرا سوال ہوگا۔ اس لیے میرے نوجوان ساتھیوں، میرے نوجوان بھائیوں اور بہنوں، اپنی جوانی کے بارے میں غور و فکر کرو اور اپنی جوانی کو غنیمت جانو اور اس کے متعلق غور و فکر کرو۔ تو ایسی بات تو نہیں کہ میں اپنی جوانی کو اللہ رب العالمین کی نافرمانی میں گزار رہا ہوں، میں اپنی جوانی کو اپنی خواہشات نفس کے مطابق اللہ رب العالمین کی نافرمانی میں تو نہیں گزار رہا ہوں۔ اس کے بارے میں غور و فکر کرو، تدبر کرو، کل قیامت کے دن اس کے بارے میں تم سے سوال کیا جائے گا۔ تیسرا سوال ہوگا وَمَالِهِ مِنْ أَيْنَ اكْتَسَبَهُ، تیسرا سوال مال کے متعلق ہوگا۔ اللہ رب العالمین پوچھے گا بتاؤ تم نے مال کو کہاں سے حاصل کیا، کہاں سے کمایا؟ دنیا میں تمہارے پاس بہت ہی زیادہ مال و دولت تھی، تمہارے پاس بہت ہی زیادہ بینک بیلنس تھا، تم دنیا میں مالدار شخص تھے، بتاؤ تم نے مال کو کہاں سے حاصل کیا، کہاں سے کمایا؟ آیا تم نے مال کو حلال طریقے سے کمایا یا پھر حرام طریقے سے؟ کہیں ایسا تو نہیں کہ تو نے مال کو سود کے ذریعے سے کمایا، رشوت کے ذریعے سے کمایا، بیاج کے ذریعے سے کمایا؟ کہیں ایسی بات تو نہیں کہ تو نے مال کو ایک دوسرے کے اے ٹی ایم کو مار کر کے کمایا، ایک دوسرے کے اوپر ظلم و زیادتی کر کے کمایا؟ کہیں ایسی بات تو نہیں کہ تو نے مال کو آن لائن جوا والی گیم کھیل کر کے تو نے مال کو حاصل کیا، مال کو کمایا؟ میرے بھائیوں کل قیامت کے دن یہ سوال کیا جائے گا مال کے بارے میں، بتاؤ تم نے مال کو کہاں سے حاصل کیا، کہاں سے کمایا؟ لیکن میرے بھائیوں افسوس کا مقام ہے کہ آج لوگ حلال و حرام کے درمیان تمیز کے بغیر مال کو صرف کمانے میں اور اکٹھا کرنے کے چکر میں پڑے ہوئے لگے،
बस माल कहां से हम जमा करें, ज्यादा से ज्यादा माल इकट्ठा करने के चक्कर में लगे। इसलिए प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया था, यह हदीस सही बुखारी की हदीस है, किताबुल वुजू की हदीस है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि ला यातियन्ना अलन्नास ज़मानुन ला युबालिल मरु बिमा क़दल माल अमिन हलालिन अमिन हराम। मेरे भाइयों, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि लोगों पर एक ऐसा वक्त जरूर आएगा, एक ऐसा जमाना, एक ऐसा वक्त जरूर आएगा कि लोग इस बात की परवाह नहीं करेंगे आया उसने जो माल हासिल किया, जो माल कमाया, वो हलाल तरीके से कमाया या फिर हराम तरीके से कमाया। बस माल और दौलत को इकट्ठा करने के चक्कर में वो लगे हुए रहेंगे, हलाल और हराम के दरमियान तमीज के बगैर माल को हासिल करेंगे, माल को कमाएंगे। मेरे भाई, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात 100% आज सच हो रही है। आज लोग माल और दौलत को हलाल और हराम के दरमियान तमीज के बगैर कमा रहा है, हासिल कर रहा है। याद रखो मेरे भाइयों, माल कमा लो, लेकिन ये बात याद रखो, अपनी ज़हन के अंदर बैठा लो कि कल क़यामत के दिन तुमसे माल के बारे में सवाल किया जाएगा, पूछा जाएगा। बताओ, तुमने जो माल हासिल किया, जो माल कमाया, उसको हलाल तरीके से कमाया या फिर हराम तरीके से कमाया?